हज़रत याकूब और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के मशहूर नबियों पैगम्बरों में से एक हैं। याकूब अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। इन बेटों में से एक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम है जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पसंदीदा बेटे थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा अजीब व गरीब है, जिसको सुनने से दिलों में नेक कामों की मोहब्बत और परहेज़गारी और पाकबाज़ी से लज्जत हासिल होती है। अल्लाह ताला ने इसे एहसनुल कसम सबसे अच्छा किस्सा फरमाया है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बाप, दादा, परदादा सभी पैगंबर थे, जिनकी शान में रसूलुल्लाह ने फरमाया है, करीम इब्ने करीम इब्ने करीम, करीम करीम का बेटा, करीम का बेटा। हज़रत यूसुफ़ ऐसे साहबजादे थे जिन्हें खुदा ने रूहानी और अखलाकी हुस्न के साथ ज़ाहिरी हुस्न भी ऐसा बख्शा था कि निगाहें बेख्तियार आपकी तरफ खिंचती थी। एक रिवायत में आता है कि अल्लाह ने हुस्न के 10 हिस्से किए, 9 हिस्से हज़रत यूसुफ़ को मिले और एक हिस्से में से तमाम दुनिया को दिया गया। एक बार हज़रत यूसुफ़ सोकर उठे तो चेहरा सूरज की तरह चमक रहा था और दिल सीमा पारे की तरह तड़पता था। हज़रत याकूब ने पूछा, बेटा तेरा क्या हाल है? फरमाया, अब्बा मैंने एक अजीब ख्वाब देखा कि मैं एक पहाड़ पर हूँ जिसमें इर्द गिर्द पानी रवा है, सब्ज़ा उगा हुआ है, फूल खिले हुए हैं, गोया हसीन बाग है। अचानक 11 सितारे और चांद और सूरज आसमान से उतरे और मुझको सजदा किया। हज़रत याकूब ने समझा कि पहाड़ असल में बेटे की बुलंद किस्मत और बहता चश्मा और सब्ज़ा और बाग खुशबख्ती की निशानी है, और सूरज, चांद और 11 सितारे इसके माँ बाप और 11 भाई हैं जो इसके आगे झुकेंगे और इसके फरमाबरदार होंगे। हज़रत याकूब को अंदेशा हुआ कि कहीं हज़रत यूसुफ़ के भाई उसे हसद न करें, इसलिए फरमाया कि अपना ख्वाब भाइयों से बयान न करना। लेकिन भाइयों को यूसुफ़ का हाल मालूम हो गया। वे हसद की वजह से यूसुफ़ के दुश्मन हो गए, उन्हें नुकसान पहुँचाने का इरादा कर लिया। वे रोइल के पास आए जो सबसे समझदार था और कहा कि यूसुफ़ झूठे ख्वाब बनाकर बाप को सुनाता है और इस तरह बाप का दिल अपनी तरफ माइल करता है। रोइल ने कहा, ऐसी मनमोहनी सूरज झूठ बोले ये मुमकिन नहीं। क्या अजब कि उसके इक़बाल का सितारा जाहिर हो और गैब के पर्दे से उसकी खुदबख्ती नुमाया हो। सब भाई रोइल की बात से और यूसुफ़ के ख्वाब से फिक्र में पड़ गए और हसद की आग उनके दिल में भड़क उठी। जब वे देखते हैं कि बाप यूसुफ़ पर बहुत ज़्यादा मेहरबान है तो भाइयों की बेकरारी और बेचैनी और बढ़ जाती। आखिर में उन्होंने तय कर लिया कि यूसुफ़ को कत्ल करके इस किस्से को पाक कर देना चाहिए। आपस में राय मशवरा करके बाप की खिदमत में पहुँचे और कहा, ए अब्बा जान, ये क्या हो गया कि आप यूसुफ़ को हमारे साथ सैर और शिकार के लिए नहीं भेजते? इजाज़त दीजिए कि एक रोज़ वो हमारे साथ जंगल में शिकार को जाए और अपना दिल बहलाए। हज़रत याकूब ने फरमाया, इस बेटे से मेरा दिली लगाव है, इसकी जुदाई मुझे पसंद नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि तुम गाफिल हो जाओ और भेड़िए उसे खा जाएं। बेटों ने कहा, यह कैसे मुमकिन है कि हम सब की मौजूदगी में यूसुफ़ को कोई नुकसान या तकलीफ़ पहुँचे? बाप हज़रत यूसुफ़ को भेजने पर तैयार न हुए। भाई नाउम्मीद हो गए। शैतान ने उनके दिल में डाला कि पहले यूसुफ़ को राज़ी कर लो, तब बाप के पास जाओ। बहार का मौसम था। भाइयों ने यूसुफ़ को साथ ले जाने पर राज़ी कर लिया और यूसुफ़ को लेकर बाप के पास पहुँचे और इजाज़त चाही। जब हज़रत याकूब ने देखा कि यूसुफ़ खुद जाना चाहते हैं तो मजबूर होकर जाने की इजाज़त दे दी और यहूदा से फरमाया, मैं यूसुफ़ को तुम्हें सौंपता हूँ, पूरी निगरानी रखना और उसे किसी तरह की तकलीफ़ न पहुँचाना। हज़रत याकूब ने यूसुफ़ को छाती से लगाया और फरमाया, ए प्यारे बेटे, अगर जुदाई का ज़माना लंबा हो जाए तो अपने बाप को मत भूलना, इसलिए कि वो जब तक तुझे न देखेगा हरगिज़ न हंसेगा। नवादुरुल कलम में कसम में लिखा है कि जब हज़रत याकूब यूसुफ़ से चंद कदम दूर हुए तो आप पर गशी तारी हो गई। हज़रत यूसुफ़ को फिर से सीने से लगाया और आह भरकर फरमाया, मुझे जुदाई की बू आ रही। हज़रत यूसुफ़ के भाई हज़रत यूसुफ़ को अपने साथ लेकर चले। जब तक वो हज़रत याकूब की निगाहों के सामने थे तब तक वो हज़रत यूसुफ़ के साथ मोहब्बत और इज़्ज़त से पेश आते रहे। जब बाप की निगाहों से दूर हो गए तो हज़रत यूसुफ़ को सताना शुरू किया, कभी तमाचों से मारते और कभी निहायत ज़िल्लत से अपने आगे दौड़ाते। हज़रत यूसुफ़ का गुलाब सा चेहरा गर्मी से पसीना पसीना हो गया और प्यास की वजह से गला सूख गया। बड़ी आजिज़ी और मिन्नतों से भाइयों से पानी मांगा, लेकिन उन्होंने पानी न दिया। खाना मांगा तो बोले भी नहीं। एक ने कहा, सितारे कहाँ हैं जो तेरी खिदमत में हाजिर थे, उसने मदद क्यों नहीं मांगते? हज़रत याकूब ने एक अफ्ताबे में पानी भरकर हज़रत यूसुफ़ के लिए दिया था। शाउमीन ने पानी ज़मीन पर बहा दिया और कहा कि प्यास से क्या रोता है, अब तो हम तुझसे बदला लेंगे और तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। हज़रत यूसुफ़ ने कत्ल की बात सुनी तो डर गए और खुदा से दुआ की, ए फरियाद की फरियादी सुनने वाले, मेरी मजबूरी और लाचारी पर रहम कर और मुझे इस मुसीबत से निकाल। फिर रोइल से कहा, ए मेरे भाई, तू और भाइयों से बढ़कर मुझसे मोहब्बत करता था और मेरे साथ मेहरबानी से पेश आता था। मुझे एक चुल्लू पानी पीने को दे दो ताकि मेरी प्यास की आग बुझ सके।
اس نے پانی کے بدلے کڑوا جواب دیا۔ پھر یہودا کے دامن پر ہاتھ مار کر کہا، باپ نے مجھے تجھے سونپا تھا، تو ہی بتا کہ میرا کیا قصور ہے۔ یہودا کو یوسف کی پریشانی دیکھ کر رحم آیا اور بھائیوں کو ستانے سے روکا اور یوسف سے کہا، جب تک میں زندہ ہوں کوئی تیری جان نہیں لے سکتا۔ بھائیوں نے جب یہودا کو بدلتے ہوئے دیکھا تو کہا، تم یوسف کے معاملوں میں کیا صلاح دیتے ہو؟ یہودا نے کہا، میں یوسف کے قتل سے راضی نہیں ہوں، بے گناہ کو قتل کرنا بڑا گناہ ہے، بہتر تو یہ ہے کہ لوٹ چلو اور باپ کی امانت باپ کو سونپ دو۔ بھائیوں نے کہا، اگر باپ کے پاس لے جائیں گے تو وہ ہمارے ظلم باپ سے بیان کر دے گا۔ پھر یہودا نے سوچ کر کہا، اسے کنویں میں ڈال دو، یہاں یا تو یہ مر جائے گا یا پھر کوئی اسے نکال کر دوسرے ملک میں لے جائے گا۔ سب کو یہ بات پسند آئی۔ کنعان سے 3 فلانگ پر ایک کنواں تھا، حضرت یوسف کو اس کنویں میں لے گئے۔ جب کنویں میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو حضرت یوسف نے کہا، آپ لوگ ہمارے بڑے ہیں اور میں چھوٹا ہوں۔ بھائیوں کو حضرت یوسف پر بالکل رحم نہ آیا، قمیض اتار لی اور ہاتھ پاؤں رسی سے باندھ کر اس چاند سے بھائی کو اندھیرے کنویں میں لٹکایا۔ ابھی کنویں سے آدھی دور تک ہی پہنچے ہوں گے کہ رسی کاٹ دی۔ حضرت جبرائیل خدا کے حکم سے کنویں میں پہنچے اور خوشخبری دی، غم نہ کر، تیرا غم خوشی میں بدل جائے گا، یہ بلا کی کالی رات ڈھل جائے گی، خدا تجھے تخت سلطنت پر بٹھائے گا اور تیرے بھائی تیرے سامنے مجبوری کی حالت میں کھڑے ہوں گے اور تو ان کی خطائیں انہیں یاد دلائے گا اور یہ اپنی خطاؤں کا اقرار کریں گے۔ جب یوسف کے بھائی حضرت یوسف کو کنویں میں ڈال کر فارغ ہوئے تو ایک بکری کے بچے کو ذبح کیا اور حضرت یوسف کے کرتے کو اس خون میں ڈبو دیا۔ شام کو روتے پوچھتے گھر پہنچے۔ ادھر حضرت یعقوب کو بیٹے کا سخت انتظار تھا۔ بیٹوں نے خبر سنائی کہ ہم تو یوسف کو سامان کے ساتھ چھوڑ کر گئے تھے، ان کو بھیڑیا کھا گیا۔ حضرت یعقوب یہ سن کر رنج کے مارے بے ہوش ہو گئے۔ ہوش میں آنے پر روئل نے آگے آ کر کہا، اے میرے محترم باپ، خدا تجھے یوسف کی طرف سے صبر جمیل دے۔ حضرت یعقوب نے بیٹے کا کرتا طلب کیا اور اسے دیکھ کر فرمایا، عجیب غریب بھیڑیا تھا، بیٹے کو تو کھا گیا اور اس کے لباس کو چیرا تک نہیں، اور فرمایا، فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون۔ اب صبر جمیل ہے اور جو کچھ تم کہہ رہے ہو اس پر خدا کی مددگار ہے۔ ادھر اتفاق سے سوداگروں کا ایک قافلہ مدین سے مصر کو جا رہا تھا جو راستہ بھول کر جنگل میں بھٹک گیا۔ کنویں پر پہنچے جس میں حضرت یوسف ڈالے گئے تھے تو قافلوں کے سردار نے کہا کہ آج یہیں قیام کرو۔ صبح سردار نے اپنے 2 غلاموں کو کنویں پر پانی لانے کے لیے بھیجا۔ جب ڈول کنویں میں پہنچا تو حضرت یوسف نے سمجھا کہ میرے بھائی مجھ کو کنویں سے نکالنا چاہتے ہیں۔ کنویں میں انہیں 3 دن 3 رات گزر چکے تھے۔ حضرت جبرائیل نازل ہوئے اور کہا، اے یوسف اس ڈول میں بیٹھ جا۔ حضرت یوسف اس ڈول میں بیٹھ گئے۔ جب غلام نے ڈول کھینچا اور ڈول میں حضرت یوسف کو دیکھا تو بے اختیار خوشی سے پکار اٹھا، یا بشرا ھذا غلام، یہ تو لڑکا ہے۔ حضرت یوسف کے بھائیوں نے ایک شخص کو اس کام کے لیے مقرر کیا تھا کہ اگر کوئی یوسف کو نکالے تو ہمیں خبر کرنا۔ جب جاسوس نے بھائیوں کو اس کی خبر دی تو فوراً قافلے والوں سے ملے اور کہا، کچھ روز سے یہ ہمارا غلام بھاگا ہوا تھا، ہم خود اس کی تلاش میں ہیں۔ سوداگروں نے کہا، واہ واہ، یہ لڑکا تو شرافت کا پتلا معلوم ہوتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم اسے بھاگا ہوا غلام سمجھے؟ بھائیوں نے کہا، یہ غلام ہے، پیغمبری خاندان میں پرورش پائی ہے، لیکن چند روز سے بے وفائی اختیار کر کے بھاگ نکلا ہے۔ بھائیوں نے سوداگروں سے کہا، اس غلام کو ہم اس عیب کی وجہ سے بیچنا چاہتے ہیں، اگر خریدنا چاہو تو خرید لو ورنہ ہمارے حوالے کر دو۔ سوداگروں نے حضرت یوسف کے چپ رہنے سے یہ سمجھا کہ یہ واقعی غلام ہے۔ حضرت یوسف سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا، میں غلام ہوں اور غلام کا بیٹا۔ سوداگروں نے کچھ تھوڑا درہم دے کر حضرت یوسف کو بھائیوں سے خرید لیا۔ پھر سوداگروں نے ان کو اونٹ پہ بٹھا کر مصر کا راستہ لیا۔ جب مصر کے نزدیک پہنچے اور ایک چشمے پر اترے تو حضرت یوسف نے نہایا اور انہیں قافلے والوں نے نیا کپڑا پہنایا تو حضرت یوسف کی خوبصورتی کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئے۔ حضرت یوسف کو اللہ نے ایسا حسن عطا فرمایا تھا کہ وہ جس طرف رخ کرتے وہاں معلوم ہوتا کہ سورج نکلا آیا ہے۔ قافلہ مصر پہنچا بھی نہ تھا کہ حضرت یوسف کے حسن اور خوبصورتی کی دھوم مچ گئی۔ شہر کے لوگ دیکھنے نکلے۔ مصر کے بادشاہ نے بھی وزیر کو، جسے عزیز مصر کہا جاتا ہے، روانہ کیا۔ وزیر وہاں پہنچا اور حضرت یوسف کو قافلے سے خرید لیا۔ عزیز مصر حضرت یوسف کو گھر لے آیا اور اپنی بیوی، جس کا نام زلیخا بتایا جاتا ہے، کہا، اس کو نہایت عزت اور آرام سے رکھو، ہم اسے اپنا بیٹا بنائیں گے۔ آگے کیا ہوا اس کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ پارٹ 2 میں ضرور سنیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔